अस्सलाम वालेकुम प्यारी व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से और आपकी फैमिली खैरियत से हो। तो आज की हमारी वीडियो जो है ना उस पे आते हैं, जो कि आपको पता है कि कल जो है ना एक दिल का खेज़ खबर आई जिसमें पाकिस्तान की पूरे के पूरा मीडिया जो है ना उसको हिला के रख दिया और बहुत सारे साथियों का नुकसान भी हो गया है। ऐसे मनहूस खबर थी कि मतलब कई लोगों की मौजरत के साथ मैं नहीं कह सकता कि कितना बुरा हाल कर दिया उस लोगों के साथ। आज़म खान साहब ने 164 का एक बयान दिया और अब इमरान खान के ऊपर जो है ना सिगरेट एक्ट के ऊपर केस किया जाएगा, जिसमें उमूमन बहुत सख्त सज़ा दी जाती हैं। उमूमन उसमें सज़ाए मौत दी जाती है। और अगर आपको याद है तो ये इस तरह की एक बयान 164 का जो बयान है ना, ये पहले इसाक डार ने भी दिया था नवाज शरीफ के ख़िलाफ़, जो कि मतलब रद्दी के टुकड़ी में फेंक दिया था। तो अभी वो शुरू हो गया। इस पर जो है ना कम से कम सज़ाए मौत या उम्र भर कैद की सज़ा सुनाई दी जाती है। तो इसे अल्लाह ताला की ज़ात ने एक हवा चलाई और इमरान खान की लिए मदद भेजी कि अब पूरा सिनेरियो जो है ना वो उल्टा हो गया। ये जो पूरा का पूरा ड्रामा है ना, ये मैं अभी इसमें हम आपको बताते हैं कि ये मतलब ये क्या है और किसी तरह करते हैं। जो कि अभी की सिचुएशन है, जो 15-20 घंटे में जो सामने आ रहे हैं और आ गए, तो उसके बारे में हम आपको बताते हैं कि किस तरह इसको लेने के देने पड़ रहे हैं और किस तरह जो ये गड़ा इमरान खान के लिए कूदने को कोशिश की, वो ख़ुद इस गड्ढे में काफ़ी हद तक गिर चुके हैं और बाकी भी इसमें गिरने जा रहे हैं। अभी हम आपको ये कुछ स्टेप वाइज बता देता हूँ कि जस्टिस काइस ईसा साहब ने उसमें बहुत बड़ा फैसला उसका सामने आया है। उस फैसले के बाद अगर आज़म खान साहब ये बयान दे भी चुके हैं, तो पहले तो ये उन्होंने नहीं दिया, ये झूठ था। और अगर दिया भी है तो ये रद्दी की टुकड़ी में चला जाएगा। और जैसा कि हुकूमत आज के दिन तक ये कहती चली रही कि ये हुकूमत का हुकूमती सलामती का मामला है, ये सेक्रेट ऑफिशियल के तहत के इसमें कुछ बात नहीं कर सकता और इसमें अभी जो है ना ये इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, जो कि उसको मतलब पब्लिक करना पड़ेगा। और ना ये कर सकता है और ना ये हो सकता है ना, क्योंकि इनमें इतना जुर्रत भी नहीं है कि ये कर दें। और वो बात भी हम आपको बता देते कि वो कौन था, मतलब जो अरशद शरीफ बार बार बता रहे थे ना कि वो कौन था, तो वो तो पहले बता चुका है, लेकिन हम आपको थोड़ा उसमें भी नज़रसानी करवा देते हैं। क्योंकि इमरान खान साहब ने कल आपको अपनी तकरीर में बग़ैर किसी लिखी से खुल कर सारी सी बात करूंगा और खुल कर बताऊंगा कि क्या हुआ, उसकी क्या टाइम लाइन थी और किस तरह उनको अब प्रेम करने की झूठी केसेस करने की कोशिश की जा रही है। तो इन सारी बातों के ऊपर बात की जाती है। पहले हम इन बात पर आते हैं। कल जो ये बयान सामने आया, जो हाथ से लिखी हुई बयान था, जो किसी आम बंदे ने लिखा हुआ था, जो हमारे भाई कमरान शाहिद को दिया था, उन्होंने भड़का दिया सबसे पहले और बाकी सबको भी भड़का दिया और मिस्त्री को भी भड़का दिया। तो उसकी ये मतलब है, एक तो उसको अल्लाह ताला ने बहुत हुस्न भी दिया हुआ है, तो वो उसमें नज़ाकत भी अल्लाह ताला उसमें डालता है। तो इसीलिए जो है ना तो उसने कल अपना भी नुकसान किया और अपने इदारे का भी नुकसान किया, अपने इमेज भी डाउन करवा दिया। वो जो पर्चा था जिसके ऊपर सब आपको पता है, तो इसमें टेक्स प्रोग्राम कैसे रन करना है वो उन्होंने ट्वीट कर दिया। चलो खैर, ये सब बातें छोड़ो, आते हैं मेन पॉइंट पे। ये साइबर का जो ड्रामा है ना, ये किस तरह रद्दी की टुकड़ी में डाल जाएगा, या ये किस तरह का ये मसला है, या आज ये जो रिजीम चेंज के ऑपरेशन जो हुआ है ना, इसमें ये किस तरह होगा। तो इसमें सबसे पहले जो मसला आया है वो जस्टिस काइस ईसा का आया है। तो उसने हदेविया पेपर मिल में जो शरीफों को बहुत बड़ा रिलीफ मिला था और उसके ऊपर ओपन एंड शट केस था, जो टेक्निकल बुनियादों के ऊपर टाइम की वजह से उनको एक रिलीफ बन गया। और उसमें उसका 164 का जो बयान था, 64 का जो बयान था, उस पर भी मतलब उसमें आया था। तो जो जो उसने दिया था, क्या नाम है, इसाक डार ने, तो अभी उसका भी वो फैसला आ गया। और दूसरा ये जो कि उनके सामने देना चाहिए, या और ये जो बयान दिया जाता है तो उनके वकला और उनके वकला के सामने ये रिकॉर्ड करवा दिया जाए, जिनमें
जरा भी करवा दिया जाए। आज़म खान जो आप सब लोगों को उसके बारे में पता भी है कि वो तकरीबन 1 महीने से लापता था, और उस पर वकील अफजल ख़ान का मीडिया टॉक भी आपने सुना है कि उसने किस तरह उसको बारे में बात की, जो कि अगवा थे। और वो तो बिल्कुल कहते हैं कि वो पाइये के साथ थे। फैमिली उनको ढूंढ रही थी और पुलिस कह रही थी कि वो हमारे पास है नहीं, और अचानक वो सामने आके 164 का बयान भी हो गया, 164 का जो बयान दिया। और इसके हिसाब से जो है ना मतलब ऐसा बयान जो है ना इमरान खान की मौजूदगी में देना पड़ेगा, जो अभी जस्टिस कैसी साहब ने बता दिया है, और इसमें जरा भी होगा। अदरवाइज़ 164 बयान की कोई वैल्यू हैसियत नहीं है। तो इससे पहले ये यहाँ की जो सारे के सारे हवा था वो ना वो यहाँ पे निकल गई, ना इस तरह का कोई बयान रिकॉर्ड कर सकता है और ना हो सकता है, और ना उसके पाकिस्तान के लॉ के तहत कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि जस्टिस पायस कायसी साहब का फैसला बिल्कुल क्लियर, बिल्कुल सामने पड़ा है, जिसके ऊपर इसहाक डार को रिलीफ मिला है। 164 154 का बयान होता है, तो इसके ऊपर जो है ना FIR दर्ज होते वक्त 154 का बयान होता है, फिर उसके बाद जो है ना 161 का बयान होता है, और फिर उसके बाद जो है ना 164 का बयान होता है जो मजिस्ट्रेट का है। तो इस मौके में जो 154 का है वो भी नहीं होता, जो 161 है वो पुलिस के सामने आपने बयान देना है, उसका भी कोई वो बयान नहीं है। तो फिर उसके बाद जो है ना 164 का बयान कहाँ से आया? थोड़ा सा बंदा आंखें तो खोल के कुछ एहतियात से तो इस तरह कर ले आप, चलो करवा भी कर सकते हैं, मतलब 2 नंबर ही करवा भी रहे हो तो थोड़ा सा तरीके से तो करवा लो ना, कि मतलब उसी से ये हो जाए। तो ये पहले दिन से जो है ना इमरान खान को मीडिया के थ्रू और बहुत सी लोगों की वजह से ये कह दिया गया है कि मतलब ये कौमी मामला है, ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, इसको पब्लिश नहीं करना है। तो जब आप आपने इंक्वायरी करवाना है तो इसको आप पब्लिक करेंगे, मीन के मतलब अभी आप इसको पब्लिक करेंगे, जो नेशनल सिक्योरिटी एक्ट का मुकदमा बनाएंगे तो इसको तो फिर पब्लिक लाजमी करना पड़ेगा, क्योंकि वो मीडिया इसकी कापियाँ मांगेगा, तजिया कार इसकी कापियाँ मांगेंगे, बहुत सारे लोग मतलब इसकी कापियाँ मांगेंगे ना, तो ये तो फिर पब्लिक हो जाएगा। तो जब पब्लिक हो जाएगा पूरे मुल्क को पता चल जाएगा। तो क्या आप इस तरह कर लेंगे? तो जिस तरह मतलब बाजवा साहब चाहते थे, तो तब जो वो कह रहे थे तो वो बहुत सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट है, तो इसको आप बाहर किस तरह लेके आएंगे? तीसरी बार ये है कि मतलब आपको जो मतलब जो 5 किलो का दूध था ना वो आपको नहीं मिला, तो अभी आप वो मतलब किससे निकाल रहे हैं? तो मतलब ये है कि मतलब सुप्रीम कोर्ट के सामने आप रिक्वेस्ट की गई, और उसका एक कापी जो है ना सुप्रीम कोर्ट के में गई, और उसके सीक्रेट एक्ट के तहत उसने उनकी इंक्वायरी बंद कर दी। बल्कि आपको याद होगा कि जस्टिस कायज़ी ईसा का वो बड़ी मशहूर स्टेटमेंट था कि जो क्योंकि साइपर एक नेशनल सीक्रेट एक्ट है, तो उसकी इंक्वायरी के लिए मुझे उसको पढ़ना पड़ता, और अगर साइपर मेरे सामने भी आता तो मैं आके बंद कर देता, क्योंकि ये नेशनल एक्ट सीक्रेट तहत के मुताबिक है। तो वो कहता था कि मैं अगर उसको पढ़ता भी तो आंखें बंद कर देता, तो जो वो पढ़ नहीं सकता तो वो केस किस तरह कर देता। तो ये मतलब अब भाई ये इंक्वायरी करेगी, मतलब ये पता नहीं कि अभी आप लोग खुद तो समझ गए कि मतलब इसके बारे में हम आपको क्या बताएं कि किस तरह है, मतलब ये कुछ जहनी फतूर है, या मतलब अल्लाह माफ़ करे हम तो नहीं कह सकते, लेकिन मतलब ये तो वही नहीं कि मतलब अभी हम क्या बताएं कि मतलब इसको इसके बारे में मेरे पास तो कुछ वर्ड्स नहीं है कि मैं अभी बोल सकूं, क्योंकि बहुत वो तो नहीं है कि मतलब जिस तरह वो इमरान खान जो है ना उसकी यूरिन का टेस्ट करवा के उसे शराब निकाली, तो ये पता नहीं किस तरह जो बेहुदा बेहुदा सोचते हैं और इस तरह के कुछ ख्यालात रखते हैं। बहुत ट्रेडिशन कुछ मतलब अभी क्या बताए इसके ऊपर। बहुत से मतलब वो मोहम्मद मालिक ने भी एक स्टोरी दिया था कि सोशल मीडिया पे उसके कि मतलब मेरे जो ज़राए हैं ना उसके मुताबिक ये पाकिस्तान का जो साइपर था जो पाकिस्तान में आया था, जनरल बाजवा साहब ने इमरान खान की इंफॉर्मेशन में लेकर आए थे। मतलब बाजवा साहब ने उसको बताया 11 मार्च को जो मतलब ये बीफ के जहाज़ों की रवायत थी, वहाँ प्राइम मिनिस्टर गए थे, तो उन्हें जहाज़ चाइना कॉपरेशन के अंदर उसके साथ आए थे। वो कह रहे कि मतलब इस तरह का कुछ हुआ। तो कामरान
اس پہ شہباز گل کا بھی ایک ویڈیو آیا ہے نا کہ وہ کہہ رہے کہ مطلب میں خان صاحب کے ساتھ موجود ہوں، اور جو یہ خبر جس نے بھی مطلب ملک صاحب کو دیا ہے تو یہ بالکل غلط ہے، اور اس کو ریپوٹیشن ڈاؤن کر دیا ہے کہ مطلب یہ میں اسی وقت اس کے ساتھ موجود تھا کہ مطلب یہ اپنی ہی باتیں وہ کہہ رہے کہ میں کر رہا ہوں، کہ مطلب یہ سائپر جو ہے نا یہ جس طرح یہ باتیں کی ہے نا، یہ اس کو بالکل جو کامران نے پرائم منسٹر کے جو جنرل باجوہ کے سامنے یہ سب بات کی اور اس طرح یہ کیا، تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا کچھ بھی نہیں تھا، یہ مطلب اس پہ کبھی اس پہ مطلب رد عمل ہے۔ البتہ باجوہ صاحب نے یہ بولا تھا کہ آپ 10-12 دن اس کو بھول جائے، کیونکہ یہ اسلامک کانفرنس کی جو مطلب اسلام آباد میں وہ آ رہے ہیں، مطلب اس پہ باتیں ہو رہی، تو ابھی کون سے مطلب یہ ہو رہا ہے کہ مطلب آپ اس کو تھوڑا چھوڑ دو، تو اسی وجہ سے انہوں نے یہ مطلب یہ چھوڑ دیا تھا نا۔ تو یہ وہی بات تھی کہ مطلب اس پہ جو مداخلت ہے نا، یہ پھر اس میں مطلب انہوں نے تسلیم بھی کی اور ڈیمارچ کا بھی کہہ دیا گیا تھا کہ یہ جتنی بھی مسئلے تھے نا، یہ سب کچھ سب اس میں جو ایک واویلا مچایا گیا تھا نا، کہ اس میں یہ تھا کہ سائپر نہیں ہے، پھر اس میں کہہ دیا گیا نا کہ سائپر ہے لیکن اس میں سازش نہیں ہے، مداخلت ہے، یہ سارے کے سارے باتیں آپ نے سنی ہوئی تھی، دیکھ لیتی ہے، تو اس میں آپ نے یہ سب کچھ مان لیا کہ سب سے پہلے نیشنل سیکورٹی کے تحت اب جب مخالف مطلب خلاف ورزی یا مطلب اس کے اوپر یہ رپورٹ کرواتے ہو، تو اس میں یہ ایسا موجود ہونا ہے کہ مطلب ایسا کچھ ہے کہ اس کے بارے میں جو ہے نا مطلب آپ مقدمہ درج کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سائپر ہے ہی نہیں، ابھی وہ اس کے اوپر یہ کرتے ہیں، تو مطلب یہ تو سائپر ہے، اس کا مطلب یہ ہے، تو یہ بھی ادھر سے آپ کو متا ہے کہ مطلب ابھی پھر بعد میں وہ کہتے ہیں کہ سازش ہے لیکن مداخلت نہیں ہوئی، پھر کہتے ہیں مداخلت ہے سازش نہیں ہے، کچھ عجیب طریقے سے یہ باتیں چلتے آ رہی ہے، لیکن اس میں سے ابھی جو ہے نا اس میں کچھ نہیں حاصل ہونا، ابھی اس میں جو ہے نا ابھی عمران خان کو ایک موقع مل گیا، جو کہ ابھی وہ دوبارہ ابھی وہ اس کا اپنا مرضی ہے، لیکن ابھی اس کے ساتھ بہت بڑا چانس ہے کہ اب وہ عوام کے سامنے اس طرح یہ سارے بیان رکھ سکتے ہیں کہ مطلب آپ لوگوں کو میں نے بتایا بھی تھا، یہ ابھی آپ دیکھ لو سٹیپ بائی سٹیپ، تو ابھی آپ خود کہہ دو کہ مطلب یہ ہے کہ نہیں ہے، تو اس کو مطلب ایک موقع مل گیا نا۔ جب یہ سائپر آیا تو بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ مطلب یہ نہیں آنا چاہیے تھا، تو اس مطلب وہ تو چھوڑو، ابھی پھر ارشد شریف جو ہے نا اس کے بارے میں انہوں نے امریکہ کو اس کے بارے میں وہ کون تھا کہ اس میں انہوں نے پورا ویڈیو کیا ہے کہ مطلب عمران خان امریکہ کے خلاف ہے بہت، اور آپ لوگوں کے بہت خلاف ہے، اور وہ پاکستان کو بھی ڈبو دے گا، یہ بھی کرے گا وہ بھی کرے گا، بہت سارے انفارمیشن، جب یہ سب کچھ جب عمران خان کو پتہ چلی تو امریکہ کو بھی اس میں استعمال کیا گیا، تو آپ کو پتہ ہے کہ مطلب امریکہ کو اس میں ذاتی کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، لیکن اس کو غلط انفارمیشن دے دی گئی، تو وہ کون تھا جو مطلب ارشد شریف نے پہلے ہی بتا دیا آپ لوگوں کو، تو ابھی جو عمران خان جو ہے نا وہ کیا نام ہے وہ وزیر اعظم تھا، اسی ٹائم وہ اس نے بتا دیا کہ اس میں بہت سارے لوگ جو ہے نا اس وقت اس کا مطلب ACL میں بھی ڈال دیا گیا تھا، کیونکہ وہ ابھی کہتے ہیں کہ مطلب اعظم خان جو ہے نا اس نے بیان دیا گیا اور یہ ہے وہ ہے، تو مطلب ایک تو ابھی آپ لوگوں نے کل سنا بھی ہے کہ عمران خان کے مطابق کہ اس نے کوئی جب تک میں اس سے ملوں گا نہیں تو یہ جھوٹ ہے نا، تو مطلب کیا بتا اس کو زبردستی سے اس طرح ایک بیان دیا ہوا ہو، تو جب اعلیٰ ترین عدالت نے یہ کہہ دیا کہ مطلب یہ ایسا نہیں چلے گا، اور جیسے مطلب اس اقدار کا میں نے آپ کو بتا دیا، اور یہ نیشنل ایکٹ کے تحت جو مسئلہ ہے تو یہ پبلک میں نہیں لے کے جا سکتا، تو کس طرح اب اس کا مطلب وہ انویسٹیگیشن کر دیں گے، لیکن میں بھی ابھی اگر عمران خان صاحب تقریر کرے تو یہ بہت سارے باتیں آپ لوگوں کو بتا سکتے ہیں، جو کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا مطلب آتے تھے اور بار بار کہہ رہے تھے کہ مطلب سائپر پر بات نہ کرو، اور ملک کو بہت نقصان ہو رہا ہے، جو کہ وزیر اعظم عمران خان جس ٹائم پہ تھا تو اس کو یہ سب لوگ یہ بتا رہے تھے، اور ابھی جو ہے نا سائپر پر بات کرنے سے ملک کو فائدہ ہو رہا ہے، تو یہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے نا کہ مطلب جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے نا، وہاں اس وقت سے لے کے ابھی تک جو ہے نا نازک موڑ سے دوڑ رہا ہے، تو یہ نازک موڑ نازک موڑ نازک موڑ نازک موڑ یہ ختم نہیں ہو رہا، اور حقیقت میں آج کل جتنی مطلب جو پوزیشن ہے نا وہی نازک موڑ ہے،
تو یہ سارا کا سارا مطلب وہی جو مطلب یہ اس طرح کر رہے تھے. اور یہ سب جو ساری چیزیں جو ہے نا جنرل باجوہ نے اپنے لیے استعمال کیا تھا، جو کہ مطلب شہباز شریف کو بھی ارشد شریف کو جو مطلب وہ بتا چکے تھے کہ وہ کون تھا، تو اس کی وجہ سے اس کو بھی شہید کروا دیا گیا نا. تو یہ پورا کا پورا یہ امریکہ کا بھی نقصان کروا دیا گیا، پاکستان کی عوام کو تو بھی بہت بڑا نقصان کروا دیا گیا، اور ملک کو بھی بہت خراب کر دیا، اکانومی کو بھی گرا دیا، اور عمران خان کو بھی نقصان کروا دیا. تو اس بات میں مطلب جتنا بھی ہے نا یہ ابھی جتنا بھی نقصانات کرواتے تھے وہ سب کے سب آپ لوگوں کے سامنے ہے. لیکن جو ابھی وہ نقصان ہو رہے ہیں نا وہ کتنے لوگوں کو وہ مسٹ فیس کر رہا ہے. مطلب ابھی آپ دیکھو کہ حامد میر کتنا بڑا ایک جرنلسٹ ہے، اور اس کے 4 ٹویٹس بھی آگئے کہ اس میں کہہ رہے ہیں کہ سائپر نہیں ہے، سائپر ہیں، سائپر حقیقت نہیں ہے، سائپر ہیں، اس کی کاپی میرے پاس ہیں. اس میں حامد میر صاحب کا بھی قصور نہیں ہے، کیونکہ یہ انفارمیشن اس طرح کی فیڈ کی جا رہی ہے. تو یہ مطلب ابھی کہہ رہے ہیں کہ سائپر ہے لیکن وہ حقیقت ہے، اور اس کو سیاست کے لیے استعمال کر دیا. تو جب کوئی چیز ہے اور حقیقت ہے تو وہ اس کے لیے استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، اگر حقیقت بات پہ آپ دیکھ لیں تو. لیکن اس ٹائم پر آپ لوگوں نے کیوں نہیں استعمال کرنا تھا؟ تو ابھی مطلب پتہ نہیں، آپ لوگ کبھی کہتے ہو کہ اس کے لیے استعمال کر رہے، اس کے لیے استعمال کر رہے، لیکن اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. بس سچ جو ہے نا پبلک کے سامنے آنا چاہیے. اور وہ جو کہتے ہیں کہ عمران خان نے اگر جھوٹ بولا ہے تو اس کو بھی سامنے لے کے آؤ، اور اگر وہ سچ بول رہے ہیں تو ابھی تو حامد میر صاحب نے بھی ٹویٹ میں کہا کہ میرے پاس بھی ہے. تو مطلب تو وہ پھر پاکستانی سائپر جو ہے نا وہ بھی نکلا، اور سیدھا جو ہے نا کامران شاہد کے فون پہ، اور انہوں نے سارے کے سارے جو ہے نا مطلب تباہ و برباد کر دیا. جو واٹس ایپ کے تھرو وہ سائپر گیا نا، تو یہ سب وہی مسئلہ ہے. تو اعظم خان صاحب کے بارے میں جتنا بھی یہ سارا قصہ سنا دیا گیا ہے نا، وہ ایک بہادر نڈیر اور دلیر آدمی ہے، اور بہت ایماندار بندہ ہے. تو یہ مطلب پتہ نہیں کہ وہ یہ اس طرح کا بیان تو ابھی اس کے مطلب پارٹی والے سب کہہ رہے کہ وہ نہ ایسا بیان دے سکتے نہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کے اوپر تشدد اور دباؤ کی وجہ سے یہ مطلب یہ بیان دیا ہوگا اور اس طرح کا یہ فیصلہ کیا ہوگا. لیکن یہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن ابھی جب کسی کے اوپر بو جاتا ہے تو پھر اس کو پتہ ہوتا ہے نا، کیونکہ میں نے بھی آپ کو بتایا کہ ہمیں اسی وجہ سے جو ہے نا وہ اسکرین پہ نہیں آتا. مجھے اس کے بارے میں بالکل صحیح پتہ ہے. جس وقت وہ اسحاق ڈار نے 164 کا بیان دیا تھا نا، تو اس وقت اس کے اوپر تھوڑی سی سختی ہوئی تھی، لیکن انہوں نے پوری ڈیٹیل اور سب کے سامنے لے کے آیا تھا. یہ تو پھر بھی ایسا ہی بس کچھ تھا، اس کے ساتھ تو پورا کا سب تھا. تو اسی وجہ سے جو ہے نا یہ ابھی اس میں کوئی خاص وزن نہیں رہا، اور یہ سائبر کا معاملہ ختم ہو گیا. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو تھمز اپ کرے، شیئر کرے، لائک کرے، چینل کو سبسکرائب کرے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے. تھینک یو فار بینگ ود اس.